पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का दुरुस्त इस्तेमाल आपकी जान को बचा सकता है। इस वीडियो का बुनियादी मकसद डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, हेल्थ केयर वर्कर्स और सफाई करने वाले अमले को पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट के बारे में आगाही फराहम करना है, जो इस वबा के खिलाफ फ्रंट लाइन में अपनी पेशावराना खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। हदायत बराए पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट। पेशेंट रूम में कोरोना वायरस के मरीज को बराह रास्त निगहदाश्त फराहम करने वाले हेल्थ वर्कर्स को N95 मास्क, ग्लव्स, फुल बॉडी गाउन, गॉगल्स या फेस शील्ड का इस्तेमाल करना जरूरी है। पेशेंट रूम में वो हेल्थ वर्कर्स जो कोरोना से मुतासरा मरीज का एरोसोल जनरेटिंग प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं, इनको N95 मास्क, ग्लव्स, गॉगल्स या फेस शील्ड और फुल बॉडी गाउन का इस्तेमाल करना जरूरी है। पेशेंट रूम में कोरोना वायरस के मरीजों के कमरे में दाखिल होने से पहले सफाई करने वाले अमले के लिए मेडिकल मास्क, ग्लव्स, फुल बॉडी गाउन, गॉगल्स या फेस शील्ड और गम बूट्स का इस्तेमाल जरूरी है। पेशेंट रूम में कोरोना वायरस के मरीजों के कमरे में दाखिल होने वाले विजिटर्स के लिए मेडिकल मास्क, ग्लव्स और फुल बॉडी गाउन का इस्तेमाल जरूरी है। पेशेंट ट्रांजिट एरिया में जहां स्टाफ और आम मरीजों का कोरोना वायरस के मुतासरा मरीज के साथ किसी भी किस्म का बराह रास्त कांटेक्ट ना हो, ऐसी सूरत में सिर्फ मेडिकल मास्क का इस्तेमाल करें। ट्रियाज एरिया में इब्तदाई मुआयने के दौरान जहां बराह रास्त कांटेक्ट ना हो, वहां हेल्थ केयर वर्कर्स को मेडिकल मास्क का इस्तेमाल और एक दूसरे से 3 फुट का फासला रखना जरूरी है। ट्रियाज एरिया में ऐसे मरीज जिनमें सांस की तकलीफ की अलामात हों या ना हो, उनके लिए मेडिकल मास्क का इस्तेमाल और एक दूसरे से 3 फुट का फासला रखना जरूरी है। एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया में मौजूद तमाम स्टाफ बशमूल हेल्थ केयर वर्कर्स जो ऐसे इंतजामी अमूर सर अंजाम दे रहे हों जिसमें कोरोना वायरस के मुतासरा मरीज के साथ बराह रास्त राब्ता ना हो, तो उनके लिए जरूरी है कि वो एक दूसरे से 3 फुट का फासला बरकरार रखें। कंसल्टेशन रूम में मौजूद हेल्थ वर्कर्स और जनरल फिजिशियन जो सांस की तकलीफ में मुब्तला होने की अलामात वाले मरीजों का चेकअप कर रहे हैं, उनके लिए N95 मास्क, ग्लव्स, फुल बॉडी गाउन, गॉगल्स या फेस शील्ड का इस्तेमाल जरूरी है। कंसल्टेशन रूम में मौजूद हेल्थ वर्कर्स और जनरल फिजिशियन जो ऐसे मरीजों का चेकअप करें जिनमें सांस के मर्ज की अलामात मौजूद ना हो, उनके लिए मेडिकल मास्क, ग्लव्स और फुल बॉडी गाउन का इस्तेमाल जरूरी है। कंसल्टेशन रूम में मौजूद ऐसे मरीज जिनमें सांस के आर्जे में मुब्तला होने की अलामात मौजूद हों, उनके लिए मेडिकल मास्क का इस्तेमाल जरूरी है। कंसल्टेशन रूम में मौजूद ऐसे मरीज जिनमें सांस के आर्जे में मुब्तला होने की अलामात पाई जाएं, इनके दौरान चेकअप या चेकअप के बाद सफाई करने वाले अमले के लिए मेडिकल मास्क, ग्लव्स, फुल बॉडी गाउन, गॉगल्स या फेस शील्ड और गम बूट्स का इस्तेमाल जरूरी है। वेटिंग रूम में मौजूद ऐसे मरीज जिनमें सांस के आर्जे में मुब्तला होने की अलामात पाई जाएं, इन्हें मेडिकल मास्क का इस्तेमाल और एक दूसरे से 3 फुट का फासला रखना जरूरी है। ट्रियाज एरिया में ऐसे मरीज जिनमें सांस की तकलीफ की अलामात हों या ना हो, उनके लिए मेडिकल मास्क का इस्तेमाल और एक दूसरे से 3 फुट का फासला रखना जरूरी है। ट्रियाज एरिया में ऐसे मरीज जिनमें सांस के आर्जे में मुब्तला होने की अलामात पाई जाएं, इनको मेडिकल मास्क का इस्तेमाल और एक दूसरे से 3 फुट का फासला रखना जरूरी है। कम्युनिटी या समाजी मेल जोल। घर में मौजूद सांस के आर्जे की अलामात रखने वाले मरीज कोई भी काम करते वक्त मेडिकल मास्क का इस्तेमाल करें और एक दूसरे से 3 फुट का फासला रखें। घर में मौजूद देखभाल करने वाले अफराद किसी भी काम के दौरान मेडिकल मास्क का इस्तेमाल करें। घर में हेल्थ केयर वर्कर्स जो किसी कोरोना वायरस के मुतासरा मरीज की निगहदाश्त पर मामूर हों, इनको N95 मास्क, ग्लव्स, फुल बॉडी गाउन, गॉगल्स या फेस शील्ड का इस्तेमाल करना जरूरी है। पब्लिक एरियाज जैसा कि फार्मेसी और ग्रोसरी स्टोर्स में मौजूद तमाम अफराद को मेडिकल मास्क का इस्तेमाल और एक दूसरे से 3 फुट का फासला रखना जरूरी है। खुसूसी हदायत।
کسی بھی مقام پر موجود ریپڈ رسپانس ٹیم کے انویسٹیگیٹرز اگر کسی بھی کرونا وائرس کے مشتبہ یا یقینی مریض کی تفتیش پرسنل پروٹیکشن ایکوپمنٹ کی غیر موجودگی میں کر رہے ہوں تو ایسی صورت میں ٹیلی فون یا ویڈیو کانفرنس کے ذریعے سے معلومات حاصل کی جائیں۔ کسی بھی مقام پر موجود ریپڈ رسپانس ٹیم کے انویسٹیگیٹرز اگر کسی بھی کرونا وائرس کے مشتبہ یا یقینی مریض کی انفرادی تفتیش کر رہے ہوں تو N95 ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز یا فیس شیلڈ کا استعمال کریں اور ایک دوسرے سے 3 فٹ کا فاصلہ برقرار رکھیں۔ پوائنٹس آف انٹری: اسکریننگ ایریا میں موجود عملہ پہلی اسکریننگ کے دوران بخار چیک کرتے ہوئے اس میں مریض سے براہ راست کانٹیکٹ نہ ہو میڈیکل ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن کا استعمال کریں اور ایک دوسرے سے 3 فٹ کا فاصلہ برقرار رکھیں۔ اسکریننگ کے دوسرے مرحلے میں مشتبہ مریض سے بیماری کی علامات اور ٹریول ہسٹری لیتے ہوئے اسٹاف کو میڈیکل ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن اور ایک دوسرے سے 3 فٹ کا فاصلہ رکھنا ضروری ہے۔ اسکریننگ ایریا میں موجود صفائی کا عملہ ایسی جگہ سے جہاں لوگوں کا بخار چیک کیا جاتا ہو وہاں پر دوران صفائی میڈیکل ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز یا فیس شیلڈ اور گم بوٹ کا استعمال کرے گا۔ ٹیمپریری آئسولیشن ایریا میں موجود عملہ آئسولیشن ایریا میں داخل ہوتے وقت جہاں پر وہ براہ راست مدد نہ کر رہے ہوں میڈیکل ماسک اور گلوز کا استعمال کرے اور اس کے ساتھ ایک دوسرے سے 3 فٹ کا فاصلہ برقرار رکھے۔ ٹیمپریری آئسولیشن ایریا میں جب سٹاف مریضوں کو متعلقہ ہیلتھ کیئر فیسلٹی کی طرف لے جانے میں مدد کر رہے ہوں تو ان کے لیے N95 ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز اور فیس شیلڈ کا استعمال ضروری ہے۔ ٹیمپریری آئسولیشن ایریا کی صفائی کے دوران صفائی کرنے والے عملے کے لیے میڈیکل ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز یا فیس شیلڈ اور گم بوٹس کا استعمال ضروری ہے۔ ایمبولینس یا مریض کو لے جانے والی گاڑی جس میں ہیلتھ ورکرز کرونا وائرس کے مشتبہ مریض کو قریبی ہیلتھ کیئر فیسلٹی میں لے جا رہے ہوں تو ان کے لیے N95 ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز یا فیس شیلڈ کا استعمال ضروری ہے۔ ایمبولینس یا مریض کو لے جانے والی گاڑی کے ڈرائیور جو کرونا وائرس کے مشتبہ مریض کو لے کر جا رہے ہوں اور ڈرائیور کمپارٹمنٹ مریض کے کیبن سے علیحدہ ہو ان کے لیے میڈیکل ماسک کا استعمال اور ایک دوسرے سے 3 فٹ کا فاصلہ رکھنا ضروری ہے۔ ایمبولینس یا مریض کو لے جانے والی گاڑی کے وہ ڈرائیور جو کرونا وائرس کے مشتبہ مریض کو گاڑی میں چڑھانے اور اتارنے میں مدد کریں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ میڈیکل ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز یا فیس شیلڈ کا استعمال کریں۔ ایمبولینس یا مریض کو لے جانے والی گاڑی کے ڈرائیور جو کرونا وائرس کے مشتبہ مریض کو لے کر جا رہے ہوں جس میں ڈرائیور کمپارٹمنٹ مریض کے کیبن سے علیحدہ نہ ہو اور ڈرائیور کا مریض سے براہ راست تعلق نہ ہو، ایسی صورت میں ڈرائیور کو میڈیکل ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز یا فیس شیلڈ کا استعمال کرنا ضروری ہے۔ ایمبولینس یا مریض کو لے جانے والی گاڑی جس میں کرونا وائرس کے مشتبہ مریض کو متعلقہ ہیلتھ کیئر فیسلٹی کی طرف لے جایا جا رہا ہو، ایسی صورت میں مشتبہ مریض کو میڈیکل ماسک کا استعمال ضروری ہے۔ ایمبولینس کی صفائی کرنے والا عملہ کرونا وائرس کے مشتبہ مریض کو دوران منتقلی یا اس کے بعد صفائی کرتے ہوئے N95 ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز یا فیس شیلڈ اور گم بوٹ کا استعمال کرے گا۔ لیبارٹری میں موجود تمام ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے دوران ٹیسٹ N95 ماسک، گلوز، گوگلز، ٹائیوک سوٹ، فیس شیلڈ، شو کورز اور پاورڈ ایئر پیوریفائنگ ریسپائریٹری سیٹ کا استعمال ضروری ہے۔ یہاں یہ بات قابل غور ہے کہ مریضوں کے سیمپلز کی منتقلی کے دوران بائیو سیفٹی اور بائیو سیکیورٹی کے ضوابط کا خاص خیال رکھا جائے۔ لیبارٹری، آئسولیشن وارڈز اور انٹری پوائنٹس پر سیمپلز لینے کی ہدایات۔ سیمپلنگ ایریا میں موجود ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے کرونا کے مشتبہ مریض کے ناک یا حلق سے ٹیسٹ کا سیمپل لیتے وقت N95 ماسک، گلوز، فل باڈی گاؤن، گوگلز اور فیس شیلڈ کا استعمال ضروری ہے۔ دور رہیں،
محفوظ رہیں۔